अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। ठंडा मौसम आ गया है, ठंड ठंड आ गई है, आप भी सैर कर सकते हैं। ठीक है। तो आपको कानूनी टीवी चैनल की तरफ से, मुनसिफ अवान की तरफ से, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से इतना बड़ा सलाम, ये इतना बड़ा सलाम। अच्छा जी, मरीम नवाज़ के इंटरव्यू की बड़ी बात हो रही है। ठीक है। एक तो इनकी घटिया हरकत मैंने आपको पहले पहले वाले वीडियो में बताई कि इन्होंने, इतने घटिया लोग हैं ये। आप यकीन करें, जो बंदा सोचते हैं ना कि ये गंद से गंद, ये काम उससे भी घटिया काम ये हुकूमत कर सकती है। ठीक है। अब बार बार ये कह रहे हैं शहबाज गिल और ये शिबली फराड, फराड का फराज फराज शिबली फराड, अच्छा शिबली फराज, और ये जुल्फी बुखारी, मुरादा सईदा, मुराद सईद, और ये सारे गंदापुरी। ठीक है। इनकी ज़बान तो आपने देख ली है ना। आज गंदापुरी ने कहा जी कि पीडीएम वाले सारे के सारे गद्दार हैं, जिन लोगों ने उनके झंडे उठाए हैं वो भी गद्दार हैं। वाह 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 वाह। साद रफीक ने कहा था कि यार तय कर लो कितने कौन कौन गद्दार है, वरना गद्दार शायद ज़्यादा निकल आए हैं, गद्दार ज़्यादा निकल आए, ये इसका कोई म्यार तय कर लो। तो बात यह है दोस्तों कि मरीम नवाज़ ने जो इंटरव्यू दिया है ना बीबीसी को, बड़ा अच्छा इंटरव्यू दिया है उसने, बड़ा कमाल का दिया है। अच्छा, उसके ऊपर बयान क्या आ रहे हैं? मरीम नवाज़ ने कहा है जी कि ये कठपुतली हुकूमत को फारिग करो तो हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मुज़ाकरात हैं, जो बातचीत है, वो सारा कुछ करने को तैयार है, खुलेआम। ठीक है। क्योंकि जब ये खुफिया मुलाकातें खुद बुलाते हैं तो फिर खुद ही ढंडोरा पीटते हैं कि जी फलाना मिलने आया था, फलाना मिलने आया था, ये आके तो बयान दे देते हैं, इसलिए हम खुलेआम मिलेंगे। खुलेआम मिलने का क्या मकसद है? खुलेआम भाई आइन और कानून की बात करनी है कि कोई इदारा दूसरे इदारे में मुदाखलत ना करे, ये मरीम नवाज़ के कहने का ये मतलब है। अच्छा, ये शेख रशीद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि मरीम नवाज़ ने फ़ौज की अहमियत को तस्लीम कर ली है, अगर फ़ौज इनको बिठाए तो ठीक है, इमरान को बिठाया है तो ये चीख रहे हैं। फवाद चौधरी ने भी यही कहा है, शिबली फराड ने भी यही कहा है कि जनाब ये। अच्छा, एक बात आज मैं आपको ये कह दूं कि इन्होंने जितने ये वज़ीर मैंने बताया ना, शिबली फराज, शहबाज गिल, फवाद चौधरी, जुल्फी बुखारी, ये सब मरीम नवाज़ को मुजरमा कह रहे हैं, मुजरमा नवाज़ मरीम नवाज़, और नवाज़ शरीफ को इश्तियारी नवाज़ शरीफ कह रहे हैं। ठीक है। तो आपको ये पता है ना कि इमरान खान को अदालत ने इश्तियारी और मफरूद डिक्लेयर किया गया था। तो आज से हम भी यही कहेंगे कि इमरान, वज़ीर आज़म इमरान खान इश्तियारी, जो इश्तियारी हुआ है इस्लामाबाद की अदालत से, और अभी अभी ताज़ा उसको बरी करवाया गया है। ठीक है जी। तो अपनी इज़्ज़त अपने पास होती है। अब ये ताना मार रहे हैं मरीम नवाज़ का कि अब मरीम नवाज़ कहती है मैं फ़ौज से मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। ये मरीम नवाज़ के कहने का मकसद नहीं है। मरीम नवाज़ के कहने का मकसद है कि ये दफ़ा हो हुकूमत, बस, और कोई मुदाखलत नहीं, आइन और कानून की बात होगी। ये जिसको सेलेक्टर्स को लाया गया है, पहले इसको हटाओ फिर बात होगी। ठीक। अब आइन और कानून क्या कहता है, इसके ऊपर जो है ना वो बड़े बयान आ रहे हैं, बड़े बयान आ रहे हैं। अच्छा जी, जब ये 126 दिन का धरना हुआ था और दोनों कज़न भागते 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 राहील शरीफ को मिलने गए थे, इमरान खान भी और ताहिरुल कादरी, वो क्या चीज़ थी? ज़रा बताओ ना, वो क्या चीज़ थी? फवाद चौधरी साहब बताओ, आप वकील हैं, हमारे भाई हैं, बताओ वो आप क्यों गए थे? और बार बार जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी आप ही कहते थे कि जनाब अंपायर की उंगली आ रही है। वो कौन सी उंगली है बताएं? आप करें तो ठीक है। और मरीम नवाज ने तो इतनी सख्त कड़ी शर्त रख दी है कि इस हुकूमत को जाता करो और फिर हमारे साथ बात करो कि आइन और कानून के दायरे में रह के इदारे कैसे काम कर सकते हैं। फिर हम आपका नाम नहीं लेंगे, हमारे साथ ये सारी चीज़ें तय करो। और उसको ये इशू बना के सारे, ये देखे जी मरीम नवाज ने बिलाखिर मान लिया
اور وہ ناپختہ سیاستدان ہے اور وہ میچور نہیں ہے، اور یہ سارے آج لگے ہوئے ہیں کیونکہ ان کو مرچیں لگی ہوئی ہیں، مرچیں، ان کی باتیں جو روز آؤٹ ہو رہی ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک بات نوٹ ہو رہی ہے۔ کتنی شرمندگی والی بات ہے کہ جناب مریم نواز کے کمرے میں بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں اور مریم نواز کے باتھ روم میں بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ ان کی اپنی مائیں بہنیں نہیں ہیں، نہیں ہیں ان کی اپنی مائیں بہنیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، اور یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں اسی ایک بات پہ ان کی چھٹی ہو جانی چاہیے تھی۔ یہ نااہل نالائق حکومت ہمارے سروں پہ مسلط کی گئی ہے، جس نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اس مفرور عمران نے۔ کوئی اس مفرور عمران کو وزیر اعظم نہیں مانتا۔ یہ تو الیکٹڈ کو نہیں مان رہا تھا عمران خان جب بجلی کے بل جلا رہا تھا، اس کو کون مانتا ہے؟ کون مانتا ہے؟ سروے کرا کے دیکھو کون اس کو مان رہا ہے، انڈیپینڈنٹ سروے کرا کے دیکھو۔ تو جناب عالی، یہ مریم نواز صاحبہ نے جو انٹرویو دیا ہے وہ بہترین انٹرویو دیا ہے، اور ان کا یہی موقف ہے، نواز شریف کا بھی یہی موقف ہے، مریم نواز صاحبہ کا بھی یہی موقف ہے، بلاول بھٹو کا بھی یہی موقف ہے، مولانا فضل الرحمان کا بھی، پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں کا، اور جسٹس پارٹی 12ویں جماعت ہے، اس کا بھی یہی موقف ہے کہ ہر ادارہ اپنے آئینی حدود میں رہے۔ کیوں نہیں سعد رفیق نے ثاقب نثار سے ہاتھ ملایا تھا؟ کیونکہ اس نے تجاوزات اس نے کی تھیں۔ ہم ایک فٹ پاتھ پہ تجاوزات ہیں اس کو برداشت نہیں کر سکتے، انہوں نے آئینی حدود کی تجاوزات کی ہوئی ہیں ثاقب نثار وغیرہ نے۔ اس لیے مریم نواز صاحبہ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ یہ کٹ پتلی حکومت، کیونکہ یہ جیتی نہیں تھی۔ 70 سے 80 ایم این اے کی سیٹیں عمران خان کو دلوائی گئی تھیں جب آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ گیا تھا، 4 دن کے بعد رزلٹ آ رہے تھے، سب کو پتہ ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں میں کر رہا۔ تو کیوں مداخلت ہوتی ہے ہر بار؟ کیوں مداخلت ہوتی ہے؟ ہوتی ہے تو 3 مارشاء اللہ لگے ہیں نا۔ مارشاء اللہ کیوں لگے ہیں؟ 11 سال کے مارشاء اللہ لگے ہیں، کیوں لگے ہیں؟ کوئی مداخلت ہوتی ہے؟ چلیں جی نواز شریف خراب ہے، مشرف آ گیا ہے، تو چلیں 4 مہینے میں الیکشن کروا کے نواز شریف کو جیل بھیج کے الیکشن کروا دیتے۔ نیت بد تھی تو 11 سال رہے ہیں نا وہ۔ ضیاء الحق کی نیت بد تھی تو 11 سال وہ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بھٹو کو گرفتار کر لیا جی، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو گیا، گرفتار کر لیا، تو پھر جاؤ اپنی واپس جاؤ، الیکشن کرواؤ، واپس جاؤ۔ بہت افسوسناک بات ہے، شیخ رشید تمہاری بات سنتا کون ہے؟ تم انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑ کے دیکھو، آؤ میں آپ کے سامنے لڑتا ہوں پاکستان جسٹس پارٹی کی طرف سے اور تیری عوامی لیگ کی طرف سے، لڑ کے دیکھ، تجھے پتہ چل جائے، تیری ضمانت ضبط ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ ہو جائے گی کہ نہیں آپ بتائیں جی قانونی ٹی وی والے۔ آج میں نے بھی چیلنج دے ہی دی ہے آپ کے کہنے پہ۔ تو جناب چینل سبسکرائب کریں۔ مریم نواز صاحبہ کا بہترین انٹرویو ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سوغات تم نے ہمیں دی ہے نا، پہلے اس کو واپس لو، پھر اگلی باتیں پھر کریں گے۔ یہ نچوڑ ہے مریم نواز کے انٹرویو کا۔ تھینک یو، خدا حافظ۔